अस्सलाम वालेकुम। गोल्डन वॉइस स्टोरी में खुश आमदीद। आज की कहानी में आप जानेंगे कि जिन बच्चों को उंगली पकड़कर चलना सिखाया, वही बच्चे आज बूढ़े बाप को बोझ समझने लगे। जवेद साहब की रिटायरमेंट के बाद उनकी जिंदगी एक अजाब क्यों बन गई, और वो कौन सी ऐसी पुरानी गलती थी जिसका हिसाब कुदरत आज उनसे ले रही थी। अगर आप भी औलाद वाले हैं तो ये कहानी आपका कलेजा चीर देगी। क्या एक बाप अपनी ही औलाद के घर में अजनबी हो सकता है? जिस शख्स ने अपनी पूरी जिंदगी की कमाई बेटों के कदमों में डाल दी, आज उसे एक चाय की प्याली के लिए घंटों इंतजार क्यों करना पड़ा? क्या यह सिर्फ औलाद की बेहिसी है, या फिर मुकाफाते अमल का वो कर्ज जो कुदरत बरसों बाद वसूल कर रही है? आइए देखते हैं एक ऐसी कहानी जो शायद आपके आसपास ही कहीं सांस ले रही हो। कहानी शुरू करने से पहले गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके ये ज़रूर बताएं कि आज की कहानी आपको कैसी लगी है। अब चलते हैं कहानी की तरफ। शहर की चकाचौंध और शोरगुल में जवेद साहब का घर एक ऐसे जजीरे की मानिंद था जहां यादों के सिवा कुछ आबाद न था। रिटायरमेंट के बाद की जिंदगी उनके लिए किसी कड़ी सजा से कम न थी। जिस घर की एक एक ईंट उन्होंने अपने खून पसीने से जोड़ी थी, आज उसी घर की दीवारें उन्हें अजनबी लगती थी। वो सेन जहां कभी उनके बच्चों की किलकारियां गूंजती थीं, अब वहां एक पुरस्कार सन्नाटा रक्स करता था। जवेद साहब अक्सर बरामदे में बिछी अपनी पुरानी कुर्सी पर बैठकर घंटों खला में घूरते रहते। उनके ज़हन में एक ही सवाल बार बार सर उठाता, क्या खूनी रिश्ते इतनी आसानी से बेगानगी का लिबादा ओढ़ लेते हैं? उन्हें वो दिन याद आते जब उनकी शरीकी हयात जिंदा थी। उनकी मौजूदगी में घर के दरो दीवार ममता की खुशबू से महकते थे। तब जिंदगी की तलखियां तो थीं, मगर उनका जहर चूसने के लिए एक हमदर्द मौजूद था। अब तो ऐसा लगता था जैसे वो एक ऐसे रेगिस्तान में खड़े हों जहां प्यास तो है मगर सैराब मौजूद नहीं। माजी के झरोकों में से झांकती यादें जवेद साहब को तड़पा देती थी। उन्हें याद था कि किस तरह उन्होंने अपनी कलील आमदनी को बच्चों के मुस्तकबिल की भट्टी में झोंक दिया था। अपनी ख्वाहिशात, अपनी ज़रूरतें, यहाँ तक कि अपनी नींदें भी कुर्बान करती। वो दफ्तर में ओवर टाइम लगाते, छुट्टियों में पार्ट टाइम जॉब करते ताकि बेटों की फीस बर वक्त अदा हो सके और बेटियों के जहेज के लिए एक एक रुपया जमा हो सके। उनकी इन अनथक मेहनत का समर ये था कि आज उनके चारों बेटे मुआशरे में मुअज़्ज़ज़ मकाम रखते थे और बेटियां अपने घरों में आबाद थीं। जब तक वो मुलाजमत में थे, बेटों के दरमियान एक मुकाबले की फजा रहती थी कि अब्बा रिटायरमेंट के बाद किसके पास रहेंगे। हर कोई उनकी कुर्बानियों के कसीदे पढ़ता था, क्योंकि सबकी नज़रें उस मोटी रकम पर थीं जो रिटायरमेंट के वक्त मिलनी थी। हकीकत का अदराक तब हुआ जब फंड्स की रकम बेटों ने मुख्तलिफ हीलों बहानों से हथिया ली। किसी को कारोबार के लिए ज़मीन लेनी थी, किसी को नया मकान बनाना था और किसी को बच्चों के महंगे स्कूलों की फीस भरनी थी। जैसे ही जवेद साहब का अकाउंट खाली हुआ, उनकी अहमियत भी मट्टी में मिल गई। अब जवेद साहब की हैसियत उस पुराने फर्नीचर जैसी थी जिसे हर कोई कोने में डालना चाहता था। वो बारी बारी चारों बेटों के पास 3-3 माह गुजारते। अब कोई उन्हें लेने नहीं आता था, बल्कि बारी ख़त्म होने से पहले ही उन्हें एहसास दिलाया जाता कि अब उनकी रवानगी का वक्त करीब है। उनकी सुबह अब 7 बजे के गर्म नाश्ते से नहीं, बल्कि 11 बजे की बासी रोटी और ठंडे सालन से होती है। जब पोते स्कूल चले जाते और बेटे दफ्तर, तब कहीं जाकर बहू के हाथ से वो रोटी मिलती जिसे निगलना जवेद साहब के लिए किसी अजाब से कम ना था। घी वाला पराठा तो अब ख्वाब हो चुका था। भूख से जब उनकी आंतें कुल हुवल्लाह पड़ती थीं, तो वो सिर्फ पानी ही पीकर सब्र कर लेते। बुढ़ापे ने जवेद साहब के जिस्म को खोखला कर दिया था। उनकी आंखों में मोतिया उतर आया था, जिसकी वजह से दुनिया उन्हें धुंधली दिखाई देती। कई बार बेटों से ऑपरेशन का जिक्र किया, मगर हर बार जवाब मिला, अब्बा अभी ऑफिस में बहुत काम है, या बच्चों के इम्तिहानात हैं, अस्पताल में आपके पास कौन बैठेगा। जवेद साहब ने खामोशी इख्तियार कर ली। वो अपनी उदासी
اداس آنکھوں سے ڈلتی شام کے سائے دیکھتے اور سوچتے کہ کیا ان کے بیٹوں کے پاس ان کے لیے چند گھنٹے بھی نہیں۔ جب ان کی باری بدلتی تو وہ لاٹھی ٹیکتے ہوئے خود ہی نکل پڑتے۔ ان کی کمزور بینائی اور لڑکھڑاتے قدموں کو دیکھ کر راہگیر تو ترس کھاتے، مگر ان کے اپنے خون کی رگیں منجمد ہو چکی تھی۔ ایک بار جب وہ اپنے منچلے بیٹے کے گھر پہنچے تو بیٹے نے ماتھے پر بل ڈال کر کہا، آپ خود ہی آ گئے ہیں؟ ابا، میں لینے آنے والا تھا، مگر دفتر میں بہت مصروفیت تھی۔ جاوید صاحب نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ وہاں محبت کی کوئی رمق نہ تھی، صرف بیزاری تھی۔ ایک دوپہر جاوید صاحب برآمدے میں اکیلے بیٹھے تھے کہ ان کے پرانے دوست قمر صاحب ملنے آئے۔ قمر صاحب کی حالت بھی جاوید صاحب سے مختلف نہ تھی۔ دونوں بوڑھے جب گلے ملے تو ایسا لگا جیسے دو دریا اپنے دکھوں کا بوجھ ایک دوسرے میں انڈیل رہے ہوں۔ اندر سے بہو کی آواز آئی، آ گیا ایک اور بڈھا چائے کا خرچہ بڑھانے، کام کا نہ کاج کا، دشمن اناج کا۔ یہ جملہ جاوید صاحب کے کلیجے کو چیر گیا۔ انہوں نے قمر صاحب کے سامنے اپنی خفق مٹانے کے لیے ہنسنے کی کوشش کی، مگر وہ ہنسی آنسوؤں میں بدل گئی۔ جاوید صاحب بار بار اندر جاتے اور دبی آواز میں بہو سے چائے کا تقاضا کرتے، مگر ہر بار انہیں نظر انداز کر دیا جاتا۔ قمر صاحب سب سمجھ گئے تھے۔ انہوں نے دوستی کا بھرم رکھنے کے لیے کہا، جاوید بھائی، مجھے یاد آیا، مجھے ایک ضروری کام ہے، چاہے پھر کبھی سہی۔ رخصت ہوتے وقت دونوں کی آنکھوں میں جو نمی تھی وہ ان تمام تلخیوں کا نچوڑ تھی جو انہوں نے اپنی اولاد سے سمیٹی تھی۔ اس رات جاوید صاحب سو نہ سکے۔ ان کا ذہن ماضی کے اندھیروں میں بھٹک رہا تھا۔ اچانک انہیں اپنی ماں یاد آئی، وہی ماں جو ان کے لیے دن بھر انتظار کرتی تھی کہ ان کا بیٹا آئے گا اور ان کا حال پوچھے گا۔ انہیں یاد آیا کہ کس طرح وہ اپنی ماں کو وقت دینے کی بجائے اپنے بچوں اور بیوی کی خوشیوں میں مگن رہتے تھے۔ ماں بیمار ہوتی تو وہ کہتے، امی آپ دوائی کھا لیں، میں صبح ملوں گا، ابھی بہت تھکا ہوا ہوں۔ ایک رات ان کی ماں نے آخری بار انہیں دیکھنا چاہا تھا، مگر جاوید صاحب نے آفس کے کام کا بہانہ بنا کر ٹال دیا۔ جب وہ صبح گھر پہنچے تو ماں ہمیشہ کے لیے خاموش ہو چکی تھی۔ آج جاوید صاحب کو احساس ہوا کہ جو بیج انہوں نے بویا تھا وہی آج فصل بن کر ان کے سامنے کھڑا ہے۔ ان کے بیٹوں کا رویہ دراصل ان کی اپنی ماضی کی عکس تھا۔ یہ احساس ان کے لیے جسمانی تکلیف سے زیادہ اذیت ناک تھا۔ صبح سویرے جاوید صاحب نے اپنے چھوٹے پوتے عمر کو پکارا جو صحن میں کھیل رہا تھا۔ انہوں نے اپنی لرزتی باہوں کو پھیلایا اور معصوم بچے کو گود میں اٹھا لیا۔ انہیں لگا کہ شاید اس معصومیت میں انہیں اپنے گناہوں کا کفارہ مل جائے گا۔ عمر نے کھیل کھیل میں دادا کے چہرے پر پیشاب کر دیا۔ جاوید صاحب کے چہرے پر ایک عجیب مسکراہٹ پھیل گئی۔ انہیں لگا جیسے اس غلاظت نے اس کے گناہوں کے داغ دھو دیے ہوں۔ بہو نے کچن سے یہ منظر دیکھا اور بڑبڑائی، بوڑھا پاگل ہو گیا ہے، اس پر بھی ہنس رہا ہے۔ لیکن جاوید صاحب نہیں جانتے تھے کہ یہ ان کی زندگی کی آخری مسکراہٹ ہے۔ اگلے دن جب سورج طلوع ہوا تو جاوید صاحب کے کمرے میں وہ دائمی سکون تھا جس کی تلاش میں وہ برسوں سے بھٹک رہے تھے۔ وہ اس دنیا سے کوچ کر چکے تھے جہاں رشتوں کی قیمت پیسوں سے لگائی جاتی ہے۔ ان کے چہرے پر ایک عجیب اطمینان تھا، شاید ان کی ماں نے انہیں معاف کر دیا تھا اور وہ اب اس کی آغوش میں ابدی نیند سو رہے تھے۔ ان کے آخری الفاظ جو ان کے ہونٹوں پر جم گئے تھے وہ ماں اور معافی کے گرد گھومتے تھے۔ یہ کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ زندگی ایک دائرہ ہے، جو ہم دوسروں کو دیتے ہیں وہی لوٹ کر ہمارے پاس آتا ہے۔ والدین کی خدمت صرف ایک فرض نہیں بلکہ اپنے مستقبل کا تحفظ بھی ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو گولڈن وائس سٹوری کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں آپ کو ایسی ہی دلچسپ، سبق آموز اور دل کو چھو لینے والی کہانیاں ملتی رہیں گی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔